बुजुर्गान मोहतरम, मुझे और आपको इस वक्त 2-3 बातों पर अमल करने की ज़रूरत है। सबसे पहली बात तो ये है, हम अल्लाह की इताअत करना ज़रूरी है। दूसरी बात, नबी की फरमा बरदारी करना ज़रूरी है, नबी से मोहब्बत होना ज़रूरी है। एक वाक़या बताता हूँ, किताबों के अंदर बड़ा बेहतरीन वाक़या लिखा है। रिवायत करने वाले हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। कौन है रिवायत करने वाले? बहुत बड़े साहबी रसूल गुजरे हैं। हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हदीस फरमाते हैं कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी काम से बाहर निकले, रास्ते पर से गुजर रहे थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र एक अंसारी सहाबी के कुब्बे के ऊपर पड़ गई, यानी इमारत पर, बिल्डिंग पर पड़ गई। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूंकि हज़रत साहबा साथ में थे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत साहबा कराम से पूछा, ऐ मेरे साहबा, ये जो कुब्बा है, ये जो इमारत है, ये किसकी इमारत है? ये कुब्बा किसका? तो हज़रत सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अल्लाह के रसूल, फुला अंसारी सहाबी की है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को सुनकर आगे बढ़ गए, खामोश रहे, कुछ नहीं कहा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद में गए या घर में गए, तो रिवायतों के अंदर आता है, वो जो सहाबी जिसका कुब्बा था, जिसकी इमारत थी, जिसकी बिल्डिंग थी, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आकर बड़े अदब के साथ उन्होंने सलाम किया। सलाम करने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चेहरे को फेर लिया। फिर दूसरी मर्तबा वो अंसारी सहाबी सलाम करते हैं, अल्लाह के नबी अपने चेहरे को मोड़ लेते हैं। अब वो अंसारी परेशान हो जाते हैं, गमज़दा हो जाते हैं, सोचते हैं कि मैं अल्लाह के, चूँकि उनको मालूम नहीं था कि अल्लाह के रसूल का गुज़र इस गली में से हुआ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र मेरी इमारत पर पड़ी हुई थी, मेरे कुब्बे पर पड़ी हुई थी। उस अंसारी साहबी को पता नहीं था। 2-3 मरतबा सलाम किया, अल्लाह के नबी ने जवाब नहीं दिया। तो वो अंसारी सहाबी हज़रत सहाबा कराम से पूछने लगे, मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम कर रहा हूँ, सलाम पेश कर रहा हूँ, अल्लाह के नबी जवाब नहीं दे रहे, क्या बात है, क्या मामला है? तो जो सहाबा थे, सहाबा कराम की जो बड़ी जमात थी, अंसारी सहाबी से कहने लगे, असल बात यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा अभी हाल ही में आपकी गली में से गुजर रहे थे, रास्ते पर से गुजर रहे थे। हम भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। अल्लाह के नबी की नज़र आपके कुब्बे के ऊपर पड़ी। अल्लाह के नबी ने हमको उस वक्त पूछा, ये इमारत किसकी है, ये इमारत किसकी है? तो हमने उस वक्त कहा कि फुला अंसारी साहबी की है। अल्लाह के नबी ने कुछ नहीं कहा, अल्लाह के नबी आगे बढ़ गए। ये मामला जब उन अंसारी साहबी को बताए तो अंसारी साहबी समझ गए, हो सकता है कि मेरी उस इमारत को बनाने की वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हो गए। उस इमारत को खड़ा करने की बुनियाद पर, उस बिल्डिंग को खड़ा करने की बुनियाद पर हो सकता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे से नाराज हो गए होंगे। चुनांचे उसी वक्त वो अंसारी सहाबी उस मजलिस से उठकर जाते हैं। वो जो इमारत उन्होंने बनाई थी, बड़ी शानदार इमारत थी, बड़ी बेहतरीन इमारत थी। वो अंसारी सहाबी मजलिस से उठकर जाते हैं और वो सोचते हुए जाते हैं, हो सकता है कि मेरी इस इमारत की वजह से अल्लाह के नबी नाराज हो गए होंगे। अरे इस इमारत के क्या फ़ायदा है, जिस नबी के सदक़े अल्लाह पाक ने सारी दुनिया को बनाए हैं, वो नबी नाराज़ हो जाए तो ये इमारत का रखना बेकार है। नबी अगर नाराज हो जाए, ये इमारत रख कर क्या फ़ायदा है? नबी अगर मेरे से अपने चेहरे को मोड़ लेते हैं, मैं इस इमारत को बनाकर क्या फ़ायदा है? ऐसी इमारत को मैं रखना बेकार है, ऐसी इमारत को रखना मेरे लिए ज़ाया है, ऐसी इमारत को रखना मेरे लिए ख़तरा है। अरे मेरा नबी नाराज़ हो जाए, अगर कोई दूसरा आदमी नाराज़ होता है, मामला सामने रख कर मसले को हल किया जा सकता है। मेरे नबी की नज़र पड़ गई और मेरे नबी मेरे सलाम में जब सलाम करता हूँ,
اپنے چہروں کو پھیر لیتے ہیں، ابھی میں اسی وقت جاتا ہوں۔ چنانچہ بزرگان محترم کتابوں کے اندر آتا ہے وہ انصاری صحابی مجلس سے اٹھ کر جاتے ہیں، پوری کی پوری عمارت کو، پوری کی پوری بلڈنگ کو منہدم کر دیتے ہیں، توڑ پھوڑ کر ختم کر دیتے ہیں، یعنی زمین کے لیول کر دیتے ہیں۔ پھر دوسری مرتبہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر اس راستے پر سے ہوتا ہے، اس گلی پر سے ہوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر اس عمارت پر پڑتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں، ارے ابھی حال ہی میں یہاں پر سے گزر رہا تھا، بڑی شاندار عمارت بن رہی تھی، بڑی بہترین عمارت تیار ہو رہی تھی، بڑا بہترین بنگلہ تیار ہو رہا تھا، یہ بنگلہ کیا ہو گیا، یہ قبہ کیا ہو گیا، یہ بلڈنگ کیا ہو گئی؟ حضرات صحابہ کرام سے اللہ کے نبی پوچھتے ہیں، تو حضرات صحابہ سے اللہ کے نبی پوچھتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرات صحابہ فرماتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ جو انصاری صحابی آئے ہوئے تھے انہوں نے پوری عمارت کو ختم کر دیا۔ سارا واقعہ پیش کرتے ہیں، اس واقعے سے مجھے اور آپ کو یہی پیغام ملتا ہے، اگر نبی سے محبت ہو تو اس طرح کی محبت ہونا چاہیے، اگر نبی سے عشق ہو تو اس طرح کا عشق ہونا چاہیے۔ بزرگان محترم جب اس انصاری صحابی کو پتہ چلتا ہے اللہ کے نبی میرے سے ناراض ہے، اس عمارت کو رکھنا میرے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ نبی کے محبت کو ظاہر کرنے کے لیے، نبی کا عشق ظاہر کرنے کے لیے پوری کی پوری عمارت کو زمین کے حوالے کر دیا۔ بزرگان محترم اگر آج بھی یہ ہندوستان کے 25 کروڑ مسلمان نہیں جائیں گے تو اور کب جائیں گے؟ اگر آج بھی میں اور آپ نبی سے محبت نہیں کریں گے تو کون کریں گے؟ نبی سے عشق نہیں کریں گے تو کون کریں گے؟ بزرگان محترم ایک ایک سنت پر عمل کرنے کی اس وقت ضرورت ہے۔ آج لوگ نبی پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں، لوگ قرآن پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں، لوگ اسلام پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں، در آ چکا ہے، گناہوں کا دور چل رہا ہے، زنا کا دور چل رہا ہے، شراب کھلم کھلا پیے جا رہے ہیں، کوئی اللہ سے ڈرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ بزرگان محترم موت کا بھروسہ نہیں ہے، موت کا کوئی وقت متعین نہیں ہے، موت کا کوئی دن متعین نہیں ہے، موت کا کوئی مہینہ متعین نہیں ہے، موت کا کوئی سال متعین نہیں ہے۔ موت مجھے اور آپ کو نماز جمعہ کے بعد بھی آ سکتی ہے، موت مجھے اور آپ کو آج جمعہ کے دن شام میں بھی آ سکتی ہے، موت مجھے اور آپ کو کل صبح کا سورج طلوع ہونے سے پہلے بھی آ سکتی ہے، آج کا سورج غروب ہونے سے پہلے بھی موت آ سکتی ہے۔ لیکن بزرگان محترم ہم نبی کی سنتوں پر عمل کر لیں گے، نبی کی سنتوں کو اپنی زندگی کے اندر سجا لیں گے، بروز قیامت جنت میں جانے کے لیے نبی کی سفارش تو ہونا پڑے گا۔ بات الگ ہے اللہ پاک کسی کے اوپر رحم کا معاملہ فرما دے، کرم کا معاملہ فرما دے، درگزر کا معاملہ فرما دے، عفو کا معاملہ فرما دے، یہ بات الگ ہے، لیکن جنت میں جانے کے لیے نبی کے سامنے ہم سب کو چہرہ دکھانا ہے، نبی کی سفارشی کے لیے حوض کوثر کا پانی پینے کے لیے نبی کے پاس جانا پڑے گا۔ اگر ہماری زندگی کے اندر سنتیں ہوگی، اگر ہمارے چہروں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت ہوگی، بتاؤ بزرگان محترم قیامت کے دن میرے اور آپ کے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سنت کو دیکھ کر کتنا خوش ہوتے ہوں گے۔ نبی جیسا چہرہ آج بنانے کی ضرورت ہے، نبی جیسے بال رکھنے کی آج ضرورت ہے، نبی جیسا لباس پہننے کی ضرورت ہے، نبی جیسے صفات اپنانے کی ضرورت ہے۔ یہ چند روزہ زندگی ہے، یہ میں اور آپ جو زندگی گزار رہے ہیں بلکہ یہ مسافر خانہ ہے۔ ہم دنیا میں آئے ہیں، ہم چل رہے ہیں، گاڑی میں کہاں پیٹرول ختم ہوتا ہے کسی کو معلوم نہیں ہوتا۔ پیٹرول ختم ہونے سے پہلے اگر کوئی آدمی ٹینک میں پیٹرول ڈال لیتا ہے اس کی گاڑی اور 10 کلومیٹر آگے جا سکتی ہے۔ اگر ہماری زندگی کے اندر خالی معصیت ہے، خالی گناہ ہے، اللہ کی ناراضگی ہے، بزرگان محترم معلوم نہیں کہ ہماری گاڑی کون سے قریے کے اندر جا کر رک جائے گی، ہماری گاڑی کون سی جگہ پر جا کر اٹک جائے گی اور ہمارے لیے بڑا خطرہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے اعمال کو جمع کرنے کی ضرورت ہے۔ ابھی
जल्दी से कब्र की होलनाकियों को सामने रखने की ज़रूरत है। पुल सिरात पर गुजरना ज़रूरी है। वो पुल सिरात कैसा है, इससे पहले शायद कि आपने सुना होगा, जो बाल से भी ज़्यादा बारीक होता है, तलवार से भी ज़्यादा तेज होता है। अरे मैं और आप आज मामूली दीवार पर रास्ता पार नहीं कर सकते, नीचे जहन्नम है, ऊपर पुल सिरात का रास्ता है। मुझे भी गुजरना है, आपको भी गुजरना है, हर फर्दे बशर को गुजरना है। यहाँ पर से गुजरने के लिए हमारे पास कितने आमाल हैं, कितने आमाल को हमने जमा किया है, हम अपने गिरबान में झांक करके देख सकते हैं।